खुशामदीद नाज़रीन इकराम, सामीन इकराम। आज मैं बात करूँगा रजिस्ट्रेशंस ऑफ बिज़नेस। इसमें पहली यानी बिज़नेस की टाइप्स क्या हैं कि एक सोलो प्रोप्राइटरशिप होती है, एक फर्म होती है पार्टनरशिप, फिर सिंगल मेंबर कंपनी होती है, प्राइवेट लिमिटेड और लिमिटेड कंपनियाँ होती हैं। ये जो सोल प्रोप्राइटरशिप है, इस पे आज मैं बात करूँगा कि इसके लिए क्या रिक्वायरमेंट होती हैं, इसके अंदर रहते हुए किस तरह बिज़नेस किया जाता है, रजिस्ट्रेशन का क्या प्रोसेस है। अ सोल प्रोप्राइटरशिप आल्सो नोन एज अ सोल ट्रेडर, sole owner, or simply proprietorship is a type of business which is owned and run by individual or one person, where there is no legal distinction, any farq, kanuni farq between the owner and the business. All profits and losses accrue to the sole owner, proprietorship or trader. Owner owns all assets to the business and all debts of the business are his debts. He must pay them from their personal resources. This means that the owner has unlimited liability. It is a sole proprietorship in the sense that the owner has no partners, यानी वो सिंगल होता है, अकेला मालिक होता है नफ़ा और नुकसान का, जो वो अपना बिज़नेस रजिस्टर्ड करवाता है। तो सोल प्रोप्राइटरशिप में भी do business with a trade name other than his or her legal name. This also allows the proprietor to open a business account with banking institutions. तो नाज़रीन का इसकी वज़ाहत करने से पहले रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। ये एक एजुकेशन इंफॉर्मेशन फ्री ऑफ कास्ट आप तक पहुँचा रहा हूँ। आपसे रिक्वेस्ट यही है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, फ्री ऑफ कास्ट सब्सक्रिप्शन है। यूट्यूब या कोई और इंटरनेट पे इसके पैसे नहीं होते। तो मैं वज़ाहत करता हूँ सोल प्रोप्राइटरशिप यानी कि सिंगल एक अकेले आदमी का कारोबार जब वो रजिस्टर्ड करवाता है तो उसके नफ़ा नुकसान का, उसके रन करने का, उस बिज़नेस को चलाने का, उसके कर्ज़ों का वो ख़ुद ज़िम्मेदार होता है। यानी कि बिज़नेस नाम आपने रजिस्टर्ड करवाया है, इनकम टैक्स में जब आप रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो वहीं पे एक बिज़नेस भी पूछा जाता है कि आप क्या कारोबार करते हैं, आपके कारोबार का नाम क्या है। वो नाम जो आप लिखवाते हैं वो सोल प्रोप्राइटरशिप कहलाता है। ठीक है, फॉर द टैक्स पर्पज़ रिटर्न वगैरह गोशवारे, तो इसको सोल प्रोप्राइटरशिप बोलते हैं। इसकी सारी की सारी लाइबिलिटीज़ जो होती हैं वो मालिक के ऊपर होती हैं, क्योंकि वो अकेला होता है, उसका कोई पार्टनर नहीं होता और ना ही हम इसको पार्टनरशिप कह सकते हैं। ऑनर कैन बिकम पर्सनली लायबल फॉर द डेट्स ऑफ द सोल प्रोप्राइटरशिप सिंस देयर इज़ नो लीगल डिस्टिंक्शन बिटवीन द ऑनर एंड द बिजनेस। इफ़ अ क्रेडिटर sues the business because the business owns the money, then they can reach the owner's own personal property in lawsuit. यानी अगर कोई क्रेडिटर है जिससे आप लोन ले रहे हैं, कर्ज़ ले रहे हैं बिज़नेस के नाम पे, तो एक्चुअली में वो आपके नाम का ही होता है। अगर उसमें आप फेल हो जाते हैं उसको रीपेमेंट करने के लिए, तो कर्ज़ देने वाला जब केस करेगा तो आपके नाम से और नीचे बिज़नेस नेम लिखेगा।
کہ انہوں نے یہ ہمارا اتنا قرضہ دینا ہے، تو آپ ذمہ دار ہوں گے، لائبل ہوں گے اس کے۔ اس میں فیصلہ کرنے والی کون طاقت ہوتی ہے؟ وہی آدمی جو سول پروپرائٹر ہے وہی فیصلہ کرتا ہے، اس کا فیصلہ ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے، کیونکہ وہ سنگل مین اپنا انفرادی کاروبار چلا رہا ہے، اس نیم سے ایکس وائی زیڈ یا کوئی بھی نام وہ رکھ لیتا ہے۔ تو یہ ایف بی آر کے ساتھ رجسٹرڈ ہوتا ہے۔ جب آپ اپنی رجسٹریشن کرواتے ہیں تو اس میں بزنس نیم بھی لکھا جاتا ہے۔ تو اس کی میں بتاؤں گا آپ کو کہ شاپ اور اسٹیبلشمنٹ ڈپینڈنگ آن دا انوائرمنٹ، نمبر آف امپلائڈ، registration with Labour Department is mandatory under the Pakistan Shops and Establishments Ordinance 1969 or Factories Act 1934۔ اس کی سوشل سیکورٹی میں بھی امپلائی میں رجسٹریشن ہوتی ہے، ہونی چاہیے، ہو بھی سکتی ہے، کیونکہ آپ کے کاروبار میں ایک سے زیادہ امپلائی ہیں، 5، 10، 20، 30، لیکن وہ سنگل نام پہ آپ کے نام پہ چل رہا ہے کاروبار، تو یہ جتنے زیادہ امپلائی ہیں ان کی رجسٹریشن بھی آپ سوشل سیکورٹی EOPI میں کروائیں گے، تو آپ اس کے ذمہ دار ہوں گے۔ اس کو بولتے ہیں سول پروپرائٹرشپ۔ یہ پروفیشنل ٹیکس کے لیے بھی ہوتی ہے کہ آپ نے پروونشل لیول پہ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ سے سول پروپرائٹرشپ کی رجسٹریشن بھی کروانی ہوتی ہے۔ نہیں کروائیں گے تو آپ کو نوٹس بھی آ سکتا ہے کہ بھی آپ کی رجسٹریشن کروائیں اس نام سے، آنر آپ ہیں، مگر آپ کا بزنس ایکٹیویٹی جو ہے وہ جو آپ جس نام سے شو کریں گے وہ لکھی جائے گی۔ اس کے لیے ریکوائرڈ ڈاکومنٹس میں بتا دیتا ہوں آپ کو، نوٹ کیجئے گا۔ یہ آن لائن رجسٹریشن بھی ہوتی ہے، اگر آپ ہارڈ کاپی لے کے جائیں گے لیبر ڈپارٹمنٹ میں، ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ میں، تو وہاں آپ کو اپنے شناختی کارڈ کی ضرورت پڑے گی۔ اس کے بعد آپ کے نام پہ موبائل اور ای میل ایڈریس ہوگا، آپ کا جہاں کاروبار کر رہے ہیں اس کی رینٹ ہے یا آنرشپ ہے اس کی کاپی چاہیے ہوگی، وہاں کا بجلی کا بل یا یوٹیلٹی بلز ان کو دکھانا ہوگا۔ پھر آپ نے جو لیٹر ہیڈ پیڈ بنائے ہیں بزنس کے، وہ بزنس نیم کے اور وزٹنگ کارڈ سول پروپرائٹرشپ کے، وہ آپ نے ایکسائز ڈپارٹمنٹ کو، انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ کو، سیل ٹیکس ڈپارٹمنٹ کو دکھانے اور جمع کروانے ہوتے ہیں تاکہ آپ کی سیل ٹیکس رجسٹریشن بھی ہو سکے۔ سیل ٹیکس میں آپ کو منتھلی ریٹرن جمع کروانی ہوتی ہیں، گوشوارے جمع کراتے ہیں۔ انکم ٹیکس میں آپ سالانہ آپ کی گوشوارہ ریٹرن جمع ہوتی ہے۔ یہ میرا آج کا سول پروپرائٹرشپ کا موضوع تھا، بہت ہی فروٹفل، انفارمیٹیو، تعلیماتی، معلوماتی ٹاپک ہے۔ اس کو سنیں، میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔